अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, कभी भी आप अपनी बहन या बेटी का रिश्ता इन 5 लड़कों से मत करना। कभी भी भूल कर भी इन 5 लड़कों से अपनी बहन या बेटी का रिश्ता मत कर देना। अब वो 5 लड़के कौन कौन से हैं, इस पूरी वीडियो को बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप देखिएगा। एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो मालो दौलत देख करके लड़के के साथ अपनी बेटी का या बहन का रिश्ता कर देते हैं, लेकिन बाद में बहुत बड़ा उन्हें नुकसान उठाना पड़ता है। कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत सारे लोगों को अपनी बहन या बेटी से ही हाथ धोने पड़ जाते हैं, है ना। तो कभी भी इन 5 लड़कों से अपनी बहन या बेटी का रिश्ता मत करना, निकाह मत करना, शादी मत करना, ठीक है। अब वो 5 लड़के कौन कौन से हैं, बड़े ध्यान से आप इसको समझ लीजिएगा। नंबर 1, हजरत अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया कि कभी भी अपनी बहन या बेटी का रिश्ता शराबी के साथ मत करना। और आजकल तो शराब आम हो चुकी है, पता ही नहीं चल रहा, ये जो नौजवान नस्ल है ना, पता ही नहीं चलना ये बाहर रह करके काम करती है और धीरे धीरे करके वो शराब नोशी पर उतर आती है और शराब पीने लगती है और घर वालों तक को भी पता नहीं होता है। तो अगर आपने किसी शराबी से अपनी बहन या बेटी का रिश्ता कर दिया, चाहे उसके पास कितनी भी दौलत है, उसके पास कितना भी अच्छा कारोबार है, तो आप प्लीज मत करिएगा। पहले आप छानबीन कर लें कि लड़का जो है शराब वगैरह तो नहीं पीता है ना, जुआ वगैरह तो नहीं खेलता है। इन सब चीजों की जानकारी आप ले लें। अगर आपको थोड़ा सा भी पता चल जाए कि लड़का शराब पीता है, तो कभी भी उसकी दौलत को देखकर, उसके कारोबार को देखकर, उसके माल को देखकर अपनी बहन या बेटी का हाथ मत देना। अब क्या फरमाते हैं हजरत अली, सुनिएगा। हजरत अली ने फरमाया कि जिसने अपनी बहन या बेटी का निकाह किसी शराबी से कर दिया, तो उसने अपनी बहन या बेटी को जहन्नम की आग में डाल दिया। अल्लाह अकबर। काय में डाल दिया? जहन्नम की आग में डाल दिया, जहन्नम में झोंक दिया। तो इसलिए आप कभी भी शराबी से अपनी बहन या बेटी का निकाह मत करना। नंबर 2, दूसरे नंबर पर आता है हजरत अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया कि सूदखोर से कभी भी अपनी बहन या बेटी का निकाह मत करना। मौलाए कायनात इरशाद फरमाते हैं कि अगर किसी ने सूदखोर से अपनी बहन या बेटी का निकाह कर दिया, तो फिर समझो उसने अपनी बहन को, अपनी बेटी को जहन्नम में झोंक दिया, उसने जहन्नम में डाल दिया। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों का कारोबार अच्छा होता है, वो लाखों करोड़ों रुपए उनके पास में होते हैं, वो सूद का कारोबार कर रहे होते हैं। तो बहुत सारे लोगों को इस चीज का इल्म भी हो जाता है, तो लोग सोचते हैं कि यार अच्छा कारोबार है, सब कुछ है, हमें इन बातों से क्या लेना देना, वो जाने, उनका काम जाने। बहुत सारे लोग अपनी बेटी का और बहन का रिश्ता कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना मेरे प्यारे अजीज। हजरत अली ने जो फरमाया है वो बिल्कुल बरहक है। अगर आपने इस पर अमल नहीं किया तो फिर मैदान महशर में आपसे भी पूछा जाएगा। आप अपनी बेटी को, बहन को जहन्नम में तो झोंक देंगे अपनी नजरों के सामने, लेकिन मैदान महशर में आप भी नहीं बच पाएंगे, आपसे भी पूछा जाएगा और आपको भी इसकी सजा मिलेगी कि जब आपको पता था तो आपने जानबूझ करके अपनी बेटी का हाथ, अपनी बहन का हाथ एक सूदखोर के हाथ में क्यों दिया। नंबर 3, तीसरे नंबर पर आता है कि फासी को फाजिर लड़के से कभी भी अपनी बहन या बेटी का रिश्ता मत करना। अब आप समझ रहे होंगे यार ये फासी को फाजिर क्या है, तो इसे आप जरा समझ ले, मैं इसकी वजाहत कर देता हूं। देखिएगा, फासी को फाजिर वो होता है जिसके घर की औरतें नाच गाना करती हों, जिसके घर की औरतें बेहयाई के साथ बिना पर्दे के घर से बाहर जाती हों, जिसके घर की औरतें मर्दों के साथ घूमती फिरती हों, जिनके घर की औरतें बेसलीका और बेपर्दा रहती हों, ठीक है। तो ऐसा शख्स फासी को फाजिर होता है। ऐसा शख्स फासी को फाजिर होता है जिसके सामने बहन बेटी बाजार में घूमती हो तो समझो वो फासिक है और फाजिर है। तो जाहिर सी बात है, जब भी आपको ऐसा दिखाई दे कि इसके घर की औरतें बेपर्दा बाजारों में घूम रही हैं, बेपर्दा मर्दों के साथ घूम रही हैं, बेपर्दा जो है ऐसी घर से बाहर जा रही हैं, तो समझो वो इंसान फासिक व फाजिर है।
ایک دن جب آپ اپنی بیٹی کو اس گھر میں دے دو گے یا اپنی بہن کو اس کے گھر میں دے دو گے، تو جیسے اس کے گھر کی عورتیں بے پردہ مردوں کے ساتھ جاتی آتی ہیں، بے پردہ گھومتی ہے، تو ایک دن آپ کی بیٹی بھی ان کے گھر میں جا کر کے ان جیسی ہی ہو جائے گی، اور وہ اس کے گھر کی عورتیں ناچ گانا کرتی ہیں تو آپ کی بیٹی بھی ایک دن ناچ گانا کرنا شروع کر دے گی۔ وہ کہتے نہیں، آپ نے سنا ہوگا کہ جب آپ اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھو گے تو اچھا اثر ہوگا، اور جب برے لوگوں کی صحبت میں بیٹھو گے تو برے لوگوں کی صحبت آپ کو برا بنا دے گی۔ تو جس گھر میں ناچ گانا ہوتا ہو، جس گھر کی عورتیں ناچ گانا کرتی ہوں، اور اسی گھر میں آپ نے اپنی بہن اور بیٹی کو دے دیا، تو ایک دن وہ آئے گا کہ وہ گھر کی عورتیں آپ کی بیٹی اور بہن کو بھی اپنے ساتھ ساتھ نچانا شروع کر دیں گی، اور پھر وہ بھی انہی کی جیسی ہو جائے گی۔ تو اس لیے منع کیا گیا ہے کہ فاسق اور فاجر کے گھر اپنی بہن یا بیٹی کا رشتہ مت کرنا، چاہے وہ کتنا بھی امیر ہو، چاہے وہ کتنا بھی دولت مند ہو، چاہے اس کا کتنا بھی اچھا کاروبار کیوں نہ ہو، آپ کو اپنی بہن بیٹی کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں نہیں دینا ہے۔ نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے جو والدین کا نافرمان ہو، اپنے والدین کو برا بھلا کہتا ہو، اپنے والدین کی عزت نہ کرتا ہو، اپنے والدین کو مارتا اور پیٹتا ہو، تو ایسے شخص کے پاس چاہے کتنی بھی دولت ہو، کتنا اچھا کاروبار کیوں نہ ہو، وہ لڑکا چاہے کتنا حسین و جمیل کیوں نہ ہو، اپنی بہن بیٹی کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں مت دینا، ہے نا۔ تو جو والدین کا نافرمان ہو، برا بھلا کہتا ہو، ماں باپ کو مارتا پیٹتا ہو، تو اس کے ساتھ بھی اپنی بہن اور بیٹی کا نکاح نہیں کرنا ہے، اس کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دینا ہے۔ اب کہیں گے کیوں؟ اس لیے کہ جو شخص اپنے ماں باپ، جس ماں نے پیدا کیا، جس باپ نے یوں سمجھیے گا اپنی پوری عمر اس کو پالنے پوسنے میں گزار دی، اس کو جوان کر دیا، جب وہ اپنے ماں باپ کا نہ ہو سکا تو آپ کی بیٹی یا بہن کا کیا ہوگا؟ جب وہ اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کر سکتا تو آپ کی بہن یا بیٹی کی عزت کیا کرے گا؟ آج وہ اپنے ماں باپ کو مار رہا ہے تو کل آپ کی بیٹی کو بھی وہ موت کے گھاٹ اتار سکتا ہے، آپ کی بیٹی کو بھی مار سکتا ہے، سمجھے؟ تو اس لیے آپ کو ہمیشہ ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ تو کسی بھی جو والدین کا نافرمان ہو اس کے ساتھ کبھی بھی اپنی بہن بیٹی کا نکاح نہیں کرنا ہے۔ آئیے گا نمبر 5، 5ویں نمبر پر آتا ہے بد عقیدہ اور بے دین، ٹھیک ہے؟ بد عقیدہ جو آپ کے عقیدے کا نہ ہو، جیسے مان لیجیے گا کوئی شیعہ ہے، کوئی اہل حدیث ہے، کوئی مطلب دوسرے مکتب فکر کے لوگ ہوتے ہیں، اگر وہ آپ کا ہم عقیدہ نہیں ہے تو کبھی بھی اس کے ساتھ اپنی بہن اور بیٹی کا نکاح نہیں کرنا ہے، رشتہ نہیں کرنا ہے، سمجھ گئے؟ اور بے دین کا مطلب ہوتا ہے جیسے آپ مسلمان ہیں، آپ اسلام کو فالو کرتے ہیں، اور اگر کوئی غیر مسلم ہے تو اس کے ہاتھ میں کبھی بھی آپ کو اپنی بیٹی کا ہاتھ نہیں دینا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر وہ غیر مسلم ہے اور آپ کی بیٹی اس کے ساتھ میں مطلب نکاح ہو گیا اور اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا، اور تو سمجھو کہ وہ بھی اس کی طرح غیر مسلم ایک دن بن جائے گی۔ جیسی صحبت ہوتی ہے ویسی صحبت کا اثر بھی پڑتا ہے، اور بہت ساری لڑکیوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ لو میرج کر لیتی ہیں اور غیر مسلم لڑکوں کے ساتھ میں جو ہے اپنا یہ نکاح کر لیتی ہیں، تو یہ بہت زیادہ غلط ہے۔ اگر ہماری اسلامی ماں بہنیں اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں تو غیر مسلموں سے بچیں، اور یوں سمجھیے گا کہ بات کرنے سے بھی بچیں، کبھی بھی ان کے پھیلائے ہوئے جال کے اندر نہ پھنسنا ہے۔ اللہ پاک ہماری بہن بیٹیوں کی حفاظت فرمائے، نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔